सिंध हुकूमत का कोरोना केसेस बढ़ने पर कराची में मुकम्मल लॉकडाउन पर गौर। अस्पतालों में गुंजाइश इंतहाई कम हो रही है। गुज़िश्ता 2 दिनों में 370 से ज़ायद अफराद को अस्पतालों में दाखिल किया गया। मरीजों के बढ़ते दाखिलों के बायस ऑक्सीजन सप्लाई पर भी दबाव बढ़ने लगा। हतमी फैसला कल वज़ीर आला सिंध की सदारत में होने वाली मीटिंग में किया जाएगा। NCOC की कराची में मुकम्मल लॉकडाउन की मुखालिफत। असद उमर कहते हैं पूरे शहर हफ्तों बंद करना इलाज नहीं। SOPs पर मुकम्मल अमल से ही छुटकारा मुमकिन है। सिंध में वबा पर काबू पाने और सूरत हाल नॉर्मल करने के लिए सूबाई हुकूमत से हर मुमकिन ताउन किया जाएगा। 31 अगस्त तक वैक्सीन ना लगवाने वालों के लिए मजीद सख्तियाँ की जाएंगी। कोरोना से बचाव के लिए सबको वैक्सीन लगवाना होगी। पाकिस्तान में यौमिया वैक्सीनेशन का नया रिकॉर्ड कायम। गुज़िश्ता रोज 8,49,692 अफराद को वैक्सीन की डोज लगाई गई। NCOC के मुताबिक मजमूई तौर पर अब तक 2,78,75,999 शहरी वैक्सीन की खुराकें लगवा चुके हैं। पाकिस्तान में कोरोना के बार तेज होने लगे। मस्बत केसेस की शरह 7.53% तक जा पहुंची। 24 घंटों के दौरान 4,497 नए केसेस रिपोर्ट। मजीद 76 अफराद लुकमा अजल बन गए। अमवात की मजमूई तादाद 23,209 हो गई। 59,761 मरीज जेर इलाज। 3,084 की हालत तशवीशनाक है। आज़ाद कश्मीर का अगला वज़ीर आज़म कौन होगा? वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत सीनियर क़यादत का मुशावरती इजलास। आज़ाद कश्मीर की वज़ारत उज़्मा समेत अहम ओहदों के लिए मुशावरत। सुल्तान महमूद, ख्वाजा फारूक, तनवीर इलियास, अजहर सादिक की वज़ीर आज़म से अलग अलग मुलाकातें। सयाहत, पनबिजली, मादनियात, सेहत, तालीम और तरक्याती कामों से मुताल्लिक विजन पर तबादला ख्याल किया गया। मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर के टिकट होल्डर्स का इजलास। शाहिद खाकान अब्बासी, एहसन इकबाल, राजा फारूक हैदर खान समेत आला क़यादत शरीक। 25 जुलाई को होने वाले इंतखाबात में धांधली के खिलाफ तहरीक चलाने और इस्लामाबाद में धरने पर मुशावरत की गई। किसी भी वक्त आम इंतखाबात हो सकते हैं। पीपल्स पार्टी को तैयारी करनी चाहिए। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं आज़ाद कश्मीर में धांधली के बावजूद पीपल्स पार्टी बड़ी अपोजिशन पार्टी के तौर पर सामने आई। कराची को सिर्फ पीपल्स पार्टी ही बचा सकती है। शहर कायद में भी PTI को टफ टाइम दे रहे हैं। हमें बड़ी कुव्वतों का मुकाबला करना है तो आपस के इख्तलाफात को खत्म करना होगा। वज़ीर आज़म का अगस्त के पहले हफ्ते में सिंध का दौरा मुतवक्के। इमरान खान बदीन और मिट्टी समेत अंदरून सिंध मुख्तलिफ शहरों में जलसों से खिताब करेंगे। अहम शख्सियात से मुलाकातें भी होंगी। अहम सियासी, मजहबी और समाजी शख्सियात की तहरीक इंसाफ में शमूलियत का इम्कान। वफाकी वज़रा वज़ीर आज़म के दौरे से कबल सिंध रवाना होंगे। इंट्रा पार्टी इलेक्शन क्यों नहीं कराए? इलेक्शन कमीशन ने वज़ीर आज़म इमरान खान को शो कॉज नोटिस जारी कर दिया। इमरान खान को बतौर चेयरमैन PTI इंट्रा पार्टी इलेक्शन ना करने पर नोटिस जारी किया गया। इलेक्शन कमीशन ने वज़ीर आज़म से 14 दिन के अंदर जवाब तलब कर लिया। PTI ने 13 जून 2021 को तफसीलात इलेक्शन कमीशन को फराहम करना थी। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि पाकिस्तान ने अमन अमल की कामयाबी के लिए सख्त जिद्दोजहद की। अफगान रहनुमाओं के इल्ज़ामात अफसोसनाक हैं। अफगानिस्तान मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू में कहा कि भारत ने यकतरफा तौर पर मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत तब्दील की। पाकिस्तान के लिए अफगान अमन अमल में भारत की शमूलियत कबूल करना मुमकिन नहीं है। पुरअमन और मुस्तहकम अफगानिस्तान ही पाकिस्तान के मफाद में है। हम अमन कायम करने के लिए कोशां हैं। वज़ीर मुमलिकत फारूक हबीब का तकरीब से खिताब। कहा पाकिस्तानियों ने खुले दिल से अफगान भाइयों को खुशामदीद कहा। हमारे दरवाजे उनके लिए खुले हैं। एहतसाब अदालत में आसिफ जरदारी के खिलाफ पार्क लेन रेफरेंस की समाअत। साबिक सदर की एक रोज़ा अदालती हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त। नैब गवाह एहसन असलम के पेश ना होने पर समाअत बिना कार्रवाई 18 अगस्त तक मुलतवी।
فنکشنل لیگ کے سربراہ پیر پگاڑا اور جہانگیر ترین کی ملاقات، اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ ذرائع کے مطابق دونوں رہنماؤں نے حکومت کے خلاف گلے شکوے اور تحفظات ایک دوسرے کے سامنے رکھے۔ پیر پگاڑا نے کہا کہ ہم غیر مشروط اتحادی ہیں لیکن ہمارے ہی لوگوں کو توڑا جا رہا ہے۔ رکن پنجاب اسمبلی نذیر چوہان کی گرفتاری، ضلع کچہری میں کیس کی سماعت، عدالت نے نذیر چوہان کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر FIA کے حوالے کر دیا۔ وزیراعظم کے مشیر برائے احتساب شہزاد اکبر کی مدیت میں FIR درج کی گئی تھی۔ نذیر چوہان نے مذموم سازش کے تحت ان پر جھوٹا الزام لگایا۔ الزام کی تردید کے باوجود جھوٹ پر مبنی مہم چلائی گئی۔ معاون خصوصی شہزاد اکبر کہتے ہیں نذیر چوہان کے الزامات سے ملک میں مذہبی منافرت پھیلی، ان کی اور اہل و عیال کی جان کو خطرے میں بھی ڈالا گیا۔ امید ہے معاملہ عدالت سے اپنے منطقی انجام کو پہنچائے گا اور انصاف ملے گا۔ آزاد کشمیر اور سیالکوٹ ضمنی الیکشن میں شکست کے بعد لیگی رہنماؤں اور کارکنوں میں شدید مایوسی۔ لیگی رہنماؤں اور کارکنوں نے شکست کی ذمہ داری قیادت پر ڈال دی۔ کارکنوں نے شکوہ کیا کہ پارٹی میں 2 مختلف بیانیوں کے باعث قیادت یکسو نہیں۔ PDM کے ٹوٹنے کی بنیادی وجہ بھی پارٹی کے اندرونی اختلافات ہیں۔ وزیراعظم عمران خان کی ہدایت پر اہم شخصیات سے سیکیورٹی واپس لینے کا معاملہ، نون لیگی ذرائع کے مطابق اپوزیشن لیڈر شہباز شریف سے بھی پولیس گارڈز واپس لے لیے گئے۔ نون لیگ کا سیکیورٹی واپس لینے پر تحفظات کا اظہار، معاملہ قومی اسمبلی میں بھی اٹھانے کا امکان۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی بحرین کے فرما روا شاہ حمد بن عیسیٰ الخلیفہ سے ملاقات، مختلف شعبہ جات میں 2 طرفہ تعاون کے فروغ سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال، 2 طرفہ برادرانہ تعلقات کو مزید مستحکم بنانے کے لیے پختہ عزم کا اظہار کیا گیا۔ کراچی کی جوبلی کلاتھ مارکیٹ کی دکانوں کو گرانے کا آپریشن دوسرے روز بھی جاری رہا۔ 164 دکانوں کو مسمار کیا جا رہا ہے۔ تجاوزات ہٹانے کے لیے بھاری مشینری کا بھی استعمال۔ لاہور ہائی کورٹ میں چیئرمین نیب جاوید اقبال کی تعیناتی کے لیے درخواست پر سماعت، درخواست گزار نے ترمیم کے لیے درخواست واپس لے لی، عدالت نے معاملہ نمٹا دیا۔ کراچی میں گلبائی پل کے قریب غیر ملکیوں کی گاڑی پر حملے کا واقعہ، سائٹ پولیس نے اقدام قتل کا مقدمہ درج کر لیا۔ موٹر سائیکل سوار ملزمان قمیض شلوار میں ملبوس تھے، گاڑی کو فائرنگ کا نشانہ بنایا گیا۔ FIR کا متن۔ گلگت بلتستان میں سیلابی صورتحال نے تباہی مچا دی، 3 انسانی جانیں لقمہ اجل بن گئیں، سینکڑوں افراد بے گھر۔ شدید گرمی کے بعد گلگت بلتستان میں پے در پے گلیشیئر پھٹنے کا سلسلہ جاری، مختلف اضلاع کے کئی گاؤں سیلاب کی زد میں آ گئے۔ سیلاب کی زد میں آنے والے 2 افراد اب بھی لاپتہ ہیں۔ اور قومی ہیرو علی ستپارہ کا جسد خاکی دنیا کی بلند ترین چوٹی پر امانتاً دفن، ساجد ستپارہ نے اپنے والد کی عارضی تدفین کر دی، قبر کی نشانی کے لیے قومی پرچم بھی لہرا دیا گیا۔ علی ستپارہ کا جسد خاکی نیچے لانے کے لیے 10 سے 15 کو پیماؤں کی ضرورت ہے۔